बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं मौलाए कायनात शेर खुदा हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की कितनी बीवियाँ थी और आप रदी अल्लाह ताला अन्हु के कितने बेटे और बेटियाँ थी। मगर दोस्तों, अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिर आज के दौर में हज़रत अली की औलादें कहाँ मौजूद है? क्या आज भी हमारी इस दुनिया में कहीं पर हज़रत अली की औलादें मौजूद है फिर या नहीं? और आज दुनिया के किस हिस्से पर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु की औलादें हुकूमत कर रही है? तो इन सब सवालों का जवाब भी आज हम आपको इसी वीडियो में देंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे मुआशरे के अंदर अनगिनत लोग ऐसे भी हैं जिनको मौलाए कायनात शेर खुदा हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के ख़ानदान और औलादों के बारे में मुकम्मल तौर पर मालूमात नहीं है। बहुत से लोग तो नाम से भी वाकिफ़ नहीं होंगे। ये बेहद अफसोस की बात है कि अगर कोई हमसे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घराने के बारे में पूछ ले और हमें मालूम ना हो, अगर आपसे कोई पूछ बैठे कि मौलाए कायनात शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कितनी औलादें थी और कितने भाई बहन थे, और आप ना बता सके, तो क्या ये मुसलमान के लिए शर्म की बात नहीं होगी? इसीलिए बेहतर ये है कि आपको मौलाए कायनात शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़ानदान के बारे में सारी मालूमात दे दी जाए, ताकि ऐसा वक्त आने पर आप मुकम्मल एतमाद के साथ मुखातिब को जवाब दे सके। तो आइए दोस्तों, आपको बताते हैं हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख़ानदान के बारे में। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ख़ानदान बनु हाशिम है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद का नाम अबू तालिब और आपकी वालिदा का नाम फ़ातिमा बिनते असद है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिश्ते में प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई और दामाद है। आपके दादा जान का नाम अब्दुल मुतल्लिब बिन हाशिम है। आपकी दादी का नाम फ़ातिमा बिनते अम्र है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाना का नाम असद बिन हाशिम है और आपकी नानी का नाम फ़ातिमा बिनते कैस है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के 3 भाई हैं, जिनके नाम ये रहे: हज़रत जाफ़र तैयार इब्ने अबू तालिब, हज़रत अकील इब्ने अबू तालिब, हज़रत तालिब इब्ने अबू तालिब। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की 2 बहनें हैं, जिनके नाम ये रहे: हज़रत उम्मे हानी बिनते अबू तालिब और दूसरी बहन का नाम हज़रत जुमाना बिनते अबू तालिब है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कुल 9 बीवियाँ हैं, जिनमें सबसे पहली बीवी का नाम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है। दूसरी बीवी का नाम हज़रत उम्मुल बनीन बिनते हिजाम है। तीसरी बीवी का नाम हज़रत लैला बिनते मसूद है। चौथी बीवी का नाम हज़रत अस्मा बिनते उमैस है। 5वीं बीवी का नाम हज़रत उम्मे हबीब बिनते राबिया है। 6ठी बीवी का नाम हज़रत उम्मे सईद बिनते उर्वा बिन मसूद है। 7वीं बीवी का नाम हज़रत मुहियाद बिनते इमरुल कैस है। 8वीं बीवी का नाम हज़रत उमामा बिनते आस है और आपकी 9वीं बीवी का नाम हज़रत खौला बिनते जाफ़र है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की औलाद की तादाद 33 है, 33, जिनमें 15 बेटे और 18 बेटियां हैं। आपके 15 बेटों के नाम ये रहे: नंबर 1 सैयदना हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। नंबर 2 सैयदना हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। नंबर 3 सैयदना हज़रत इमाम मोहसिन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। नंबर 4 हज़रत अब्बास अलमदार। नंबर 5 हज़रत जाफ़र। नंबर 6 हज़रत अब्दुल्ला। नंबर 7 हज़रत उस्मान। नंबर 8 हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया। नंबर 9 हज़रत याहिया। नंबर 10 हज़रत मोहम्मद असगर। नंबर 11 हज़रत उमर अकबर। नंबर 12 हज़रत मोहम्मद औसत। नंबर 13 हज़रत औन। नंबर 14 हज़रत अबू बकर। नंबर 15 हज़रत अब्दुल्ला अकबर। प्यारे दोस्तों, इसी तरह से हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के
18 शहजादियों के नाम यानी 18 बेटियों के नाम ये रहे। नंबर 1 हज़रत उम्मे कुलसुम, नंबर 2 हज़रत अबुल कुबरा, नंबर 3 हज़रत रुकैया, नंबर 4 हज़रत उम्मुल हसन, नंबर 5 हज़रत रमल अतुल कुबरा, नंबर 6 हज़रत उम्मे हानी, नंबर 7 हज़रत मैमुना, नंबर 8 हज़रत रमलतुल सुगरा, नंबर 9 हज़रत उम्मे कुलसुम सुगरा, नंबर 10 हज़रत फ़ातिमा, नंबर 11 हज़रत उमामा, नंबर 12 हज़रत खदीजा, नंबर 13 हज़रत उम्मुल खैर, नंबर 14 हज़रत उम्मे सलमा, नंबर 15 हज़रत उम्मे जाफ़र, नंबर 16 हज़रत ज़माना, नंबर 17 हज़रत ताकिया। और 18वीं शहजादी का जिक्र किताबों में ज़रूर आया है, लेकिन उनका नाम नहीं मिलता। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का सिर्फ 5 साहबजादों से सिलसिला नस्ल जारी रहा, जिनके नाम ये रहे। नंबर 1 हज़रत इमाम हसन, नंबर 2 हज़रत इमाम हुसैन, नंबर 3 हज़रत मोहम्मद बिन हनफिया, नंबर 4 हज़रत अब्बास और नंबर 5 हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु। शाह मर्दा शेर यज़दा कुव्वते परवरदिगारा ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली को भला कौन नहीं जानता है, क्योंकि ये तो एक ऐसी मशहूर शख्सियत का नाम है कि जिनको मुस्लिम हिस्ट्री में हद से ज़्यादा अहमियत दी जाती है। और भला अहमियत भी क्यों ना दी जाए, क्योंकि हज़रत अली ना सिर्फ शुरुआती दौर में इस्लाम को आगे बढ़ाने में बड़ा किरदार अदा किया था, बल्कि साथ ही साथ ये इस्लाम के चौथे खलीफा भी थे। और अगर शिया लोगों के हिसाब से भी बात कर ली जाए तो वो हज़रत अली को अपना पहला इमाम मानते हैं। इन तमाम चीज़ों से अलग हट कर भी एक और ऐसी ख़ास चीज़ है कि जो हज़रत अली को बाकी तमाम लोगों से बिल्कुल अलग और जुदा बनाती है, और वो चीज़ है इनका पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ खून का रिश्ता। जी हाँ दोस्तों, जैसा हमने आपको ऊपर बताया, हज़रत अली और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपस में सगे चचाजाद भाई थे। यानी जो हज़रत अली के वालिद थे, जिनको जनाब अबू तालिब के नाम से जाना जाता है, और जो पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वालिद यानी अब्बा जान थे, वो हज़रत अब्दुल्ला थे। ये दोनों आपस में सगे भाई थे, और इस हिसाब से इन दोनों के दादा एक ही हुआ करते थे, जिनको हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के नाम से जाना जाता है। और जनाब अब्दुल मुत्तलिब के बारे में तो हम सभी लोग जानते हैं कि उनका शजरा यानी कि उनका नसब ऊपर जाकर नस्ल दर नस्ल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मशहूर बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिल जाता है। इस हिसाब से हज़रत अली और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम यानी दोनों ही लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में पैदा हुए थे। मगर दोस्तों, दिलचस्प बात यह है कि जिस तरह से ऊपर की तरफ इन दोनों का शजरा और इन दोनों का ख़ानदान सेम है, यानी ये दोनों ही एक ही नस्ल में पैदा हुए थे, बिल्कुल इसी तरह से ही इनकी नीचे की नस्लें भी सेम ही हैं। वो इसीलिए क्योंकि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का कोई लड़का हुआ ही नहीं करता था। उनके बेटे पैदा हुए भी थे, वो दरअसल बचपन में ही इंतकाल कर गए थे। इसीलिए खुद हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुताबिक भी उनकी औलादों का जो सिलसिला आगे बढ़ा है, यानी उनका ख़ानदान जो आगे फला फूला है, वो दरअसल उनकी बेटी यानी कि हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से ही आगे बढ़ा है। और याद रहे कि हज़रत फ़ातिमा हुजूर की वही बेटी थी कि जिनका निकाह हुजूर ने हज़रत अली के साथ कर दिया था। इस हिसाब से इसका मतलब ये बनता है कि जो हज़रत अली और हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा की औलादें थी, वही दरअसल हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की औलादें थी। यानी उनका शजरा जैसे जैसे आगे बढ़ता गया, उनका ख़ानदान जैसे जैसे आगे बढ़ता गया, वो दरअसल हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ही ख़ानदान था और उन्हीं की तरफ मंसूब किया जाता था। मगर दोस्तों, अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि आखिर आज के दौर में हज़रत अली की औलादें कहाँ मौजूद है? क्या आज भी हमारी इस दुनिया में कहीं पर हज़रत अली की औलादें मौजूद है या फिर नहीं? और अगर है तो कहाँ पर? तो चलिए दोस्तों, इन सारे सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं।
کہ آخر حضرت علی کے بعد ان کی اولادیں کہاں جا کر آباد ہوئی تھی اور ان کے ساتھ کیا کیا ہوا تھا۔ پیارے دوستو، اس بات میں کوئی شک نہیں کہ حضرت علی نے سب سے پہلا نکاح حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بیٹی یعنی کہ حضرت بی بی فاطمہ سے کیا تھا، اور جب تک وہ حیات رہی تب تک حضرت علی نے کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا تھا۔ مگر ہاں، ان کے اس دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد حضرت علی نے کئی شادیاں کی۔ زیادہ تر اتہاس کاروں کی مانے تو حضرت علی کی 9 بیویوں سے لگ بھگ ان کے 33 بچے تھے، جس میں سے 18 بیٹیاں تھیں اور 15 بیٹے تھے۔ مگر دلچسپ بات یہ ہے کہ حضرت علی کی آگے کی نسلیں یعنی آگے کی ان کی اولادیں صرف اور صرف 5 بیٹوں سے ہی چل سکی تھی، جن کا نام ہم نے آپ کو پہلے بتا دیا۔ اور خاص طور سے اگر بات کر لیں حضرت بی بی فاطمہ کی اولادوں کے بارے میں، تو حضرت علی کی حضرت بی بی فاطمہ سے صرف اور صرف 5 بچے تھے، یعنی 5 اولادیں تھیں، جن میں سے 2 تو بیٹیاں تھیں جبکہ 3 بیٹے تھے۔ 3 بیٹوں میں سے ان کے جو سب سے بڑے بیٹے تھے ان کا نام حضرت حسن تھا، جبکہ باقی کے 2 بیٹوں میں سے ایک کا نام حضرت حسین اور ایک کا نام حضرت محسن تھا۔ ان تینوں میں سے جو جناب محسن تھے ان کا انتقال بچپن میں ہی ہو گیا تھا۔ اب اس حساب سے ان کے صرف اور صرف 2 بیٹے بچے، پہلے حضرت امام حسن اور دوسرے حضرت امام حسین۔ اور یاد رہے کہ ان دونوں کی اولادوں کو آج کے دور میں ہماری اس دنیا میں عام طور پر شریف یا پھر سید کے ٹائٹل سے جانا اور پہچانا جاتا ہے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں حضرت علی اور حضرت بی بی فاطمہ کے بڑے بیٹے یعنی کہ حضرت امام حسن کی اولادوں کے بارے میں۔ ہم آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہ بات کنفرم بتا پانا کہ حضرت امام حسن کے کتنے بچے تھے ایک مشکل کام ہے، وہ اسی لیے کیونکہ اتہاس کی الگ الگ کتابوں میں اس سے جڑی الگ الگ معلومات ملتی ہے۔ مگر ہاں، یہ بات سچ ہے کہ حضرت امام حسن کی جتنی بھی اولادیں تھیں ان میں سے صرف 2 بیٹوں کے ذریعے سے ہی ان کی نسل آگے بڑھ سکی تھی، جبکہ 3 بیٹے تو ایسے تھے کہ جو آگے چل کر اپنے چچا یعنی حضرت امام حسین کے ساتھ کربلا کی اسی مشہور لڑائی میں شہید کر دیے گئے تھے کہ جو لڑائی یزید پلید کے خلاف لڑی گئی تھی۔ کربلا کی جنگ میں حضرت امام حسین کے ساتھ حضرت امام حسن کے شہید ہونے والے بیٹوں میں سے ایک کا نام عبداللہ تھا، ایک کا نام حضرت ابو بکر، ایک کا نام حضرت قاسم۔ اب بات کریں اگر ان 2 خاص بیٹوں کے بارے میں جن سے حضرت امام حسن کی نسل آگے بڑھ سکی تھی، تو ان میں سے ایک کا نام تو زید تھا جبکہ دوسرے کا نام حسن تھا، یعنی حضرت امام حسن کے بیٹے کا نام بھی حسن ہی تھا۔ اور یہی وہ حسن تھے جن کی اولادوں نے اتہاس میں وقت وقت پر دنیا کے الگ الگ علاقوں میں بڑی بڑی سلطنتیں قائم کی اور بڑے بڑے علاقوں پر راج کیا۔ ان کی کچھ اولادیں تو آج بھی ہماری دنیا کے کچھ بڑے علاقوں پر حکومت کر رہی ہے۔ یاد رہے کہ انہی حضرت حسن کی اولادوں نے آگے چل کر یمن کے علاقے میں بھی زیدی سلطنت کی بنیاد رکھی تھی، اور ان کی اولادیں یمن کے الگ الگ علاقوں پر لگ بھگ 897 عیسوی سے لے کر 1970 تک راج کرتی رہی۔ یاد رہے کہ یہ لوگ نہ صرف یمن کے علاقوں کے بادشاہ ہوا کرتے تھے بلکہ زیدی شیعہ یعنی جو ایک فرقہ ہے ان کے امام بھی ہوا کرتے تھے۔ اتنا ہی نہیں، انہی حضرت حسن کی اولادیں آج کے دور میں افریقہ کے بہت سارے علاقوں کے ساتھ ساتھ عرب کے بھی مکہ جیسے علاقوں تک پھیلی ہوئی ہے۔ جارڈن میں آج کے دور میں جو شاہی خاندان ہے یعنی رائل فیملی، وہ بھی انہی حضرت حسن کی نسل سے ہے۔ اتنا ہی نہیں، افریقہ کا ایک مشہور دیش ہے یعنی کہ موروکو، اس کی رائل فیملی ہے یعنی شاہی خاندان، وہ بھی دراصل انہی حضرت حسن کی نسل سے ہے۔ اس کے علاوہ بھی انہی حضرت حسن کی اولادوں کے کئی خاندان ٹیونیشیا کے علاقوں میں بھی پائے جاتے ہیں۔ فی الحال دوستو، اب اگر بات کریں حضرت علی کے دوسرے بیٹے یعنی حضرت امام حسین کی اولادوں کے بارے میں، تو ہم آپ کو بتا دیں کہ اس بارے میں اتہاس کی کتابوں میں الگ الگ رائے پائی جاتی ہے کہ آخر حضرت امام حسین کے کتنے بچے تھے۔ لیکن ہاں، زیادہ تر اتہاس کاروں کا یہی ماننا ہے کہ ان کے 5 بیویوں سے 3 بیٹے اور 4 بیٹیاں تھیں۔ ان 3 بیٹوں میں سے بھی 2 بیٹے کربلا کے میدان میں شہید کر دیے گئے تھے۔ جو 2 بیٹے شہید ہوئے تھے ان میں پہلے کا نام حضرت امام علی اکبر جبکہ دوسرے کا نام حضرت امام علی اصغر تھا۔ ویسے تو حضرت امام حسین کے تیسرے بیٹے یعنی حضرت امام زین العابدین بھی
اس جنگ میں شامل تھے، مگر کیونکہ وہ حد سے زیادہ بیمار تھے اس وجہ سے میدان میں نہیں آئے تھے۔ اور اس طرح سے اس جنگ کے بعد حضرت امام حسین کے صرف ایک ہی بیٹے یعنی زین العابدین بچ سکے تھے، اور انہی سے ہی ان کی نسلیں آگے بڑھی تھی۔ اس کے بعد حضرت امام زین العابدین کے کئی بیٹے تھے، اور ان کئی بیٹوں کی نسلیں بھی الگ الگ پھیلتی چلی گئی، اور اس طرح سے حضرت امام حسین کے اولادوں کی یہ شاخیں دنیا میں الگ الگ پھیلتی چلی گئی۔ اور اب حالات ایسے ہیں کہ آج کے دور میں یہ بتا پانا بھی مشکل ہے کہ آخر حضرت امام حسین کی اولادیں کتنی ہیں اور کہاں کہاں پائی جاتی ہے، مگر ہاں اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ حضرت امام حسین سے لے کر اگلی 8-10 نسلوں تک بھلے ہی جتنے بھی بیٹے ہوا کرتے تھے، مگر ان سبھی بیٹوں میں سے کسی ایک بیٹے کو سب سے زیادہ شہرت ملا کرتی تھی، اور یہ وہی بیٹا ہوا کرتا تھا کہ جس کو شیعہ نے علی یعنی شیعہ لوگوں کی طرف سے اپنا امام چنا جاتا تھا۔ مثال کے طور پر حضرت امام حسین کے اکلوتے بیٹے یعنی حضرت امام زین العابدین کے بہت سارے بیٹے تھے، اور ان بیٹوں کی بھی بہت ساری اولادیں تھیں، مگر ان بیٹوں میں سے سب سے زیادہ شہرت صرف ایک ہی بیٹے کو ملی، جن کو ہم سب لوگ آج کے دور میں حضرت امام الباقر کے نام سے جانتے ہیں۔ اس طرح سے حضرت امام الباقر کے بھی بہت سارے بیٹے تھے، مگر ان میں سے شہرت صرف ایک ہی کو ملی، جن کو ہم سب لوگ حضرت امام جعفر صادق کے نام سے جانتے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح سے یہ سلسلہ ہر نسل میں اس وقت تک چلتا رہا تھا کہ جب تک شیعوں کے 12 امام پورے نہیں ہو جاتے ہیں، یعنی ہر جنریشن میں شیعوں کی طرف سے ان کے اولادوں میں سے کسی ایک اولاد کو امام مانا جاتا ہے۔ مگر دوستو یاد رہے کہ حضرت علی کے بیٹے یعنی حضرت امام حسین کی نسل میں پیدا ہونے والے جن لوگوں کو شیعہ گروپ کی طرف سے اپنا امام مانا جاتا ہے، ان سارے ہی لوگوں کو سنی مسلمانوں میں بھی حد سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، اور بڑے ہی احترام کے ساتھ ان کو یاد کیا جاتا ہے۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور دوستو اگر اس ویڈیو میں اگر کوئی غلطی ہم سے کہنے میں ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں علم سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری غلطیوں کو معاف کرے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو اگر کوئی غلطی اس ویڈیو میں آپ کو نظر آتی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں تاکہ یہ ویڈیو سبھی لوگوں تک پہنچ سکے اور یہ معلومات سب کو پتہ چل سکے۔ تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔